अजीज़ो, आज का कलाम खुदा जो हम पेश करने के हों, खुदा रुल कुदस के वसीला से खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे और मुझे भी खुदावंद अपने जलाल के साथ इस्तेमाल करे। और आज का जो कलाम खुदा है वो पिछले ही हफ्ते का हिस्सा दोइम है। और पिछले हफ्ते जो हमने सीखा था, जो मजमून था, द सेक्युलर सेलिब्रेशंस इन द चर्चेज, यानी कि दुनियावी जिस्मानी जमीनी रवायात रसूमात इबादत खानों के अंदर। तो आज उसका हम हिस्सा दोइम सीखेंगे। और अजीजों, आज हिस्सा दोइम सीखने से पहले पिछले ही हफ्ते की हम आयत मुकद्दसा लेंगे और उसी को मरकजी आयत बनाते हुए आज का कलाम खुदा हम शुरू करेंगे। मुकद्दस सुल्तानुल आरफीन मोहब्बत के रसूल यूहन्ना आरिफ की मुआरफत लिखी गई यसू मसीह की पाक इंजील, यूहन्ना की इंजील, उसका 8वां बाब और उसकी 44वीं आयत में कुछ यूं मरकूम है। गौर से सुनिएगा अजीजों इस इस्तबाक को। तुम अपने बाप इब्लीस से हो, जो अपने बाप की ख्वाहिशों को पूरा करना चाहते हो। वो शुरू ही से खूनी है और सच्चाई पर कायम नहीं रहा, क्योंकि उसमें सच्चाई है नहीं। जब वो झूठ बोलता है तो अपनी ही से कहता है, क्योंकि वह झूठा है, बल्कि झूठों का बाप है। सुकला में खुदा का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। खुदा का शुक्र हो, आमीन। अजीजों, आयत मुकद्दसा आपने सुनी और इस आयत को तकरीबन 5 से 10 मिनट पिछले हफ्ते हम लोगों ने डिटेल से जाना था कि इस आयत का मतलब क्या है। बहुत आसान लफ्जों में और बहुत ही आसान ये कलाम है, जिसमें लिखा गया है कि जड़ा झूठ बोलता है और आप शैतान है, भले वो कोई भी है। वो रूहानी स्कॉलर है, वो आपका पासबान है, वो चाहे आपका कोई खादिम है, वो चाहे आप हैं, आपके घर वाले हैं, आपके पड़ोसी, कोई भी है नहीं बन। क्योंकि झूठ बोलना जो खासियत है, ये इब्तदाई गुनाहों में हमने ये भी देखा कि शैतान इब्लीस में जब कायनात में सबसे पहले गुनाह हुए आसमान में, उन 4-5 गुनाहों में एक सबसे बड़ा गुनाह झूठ था। क्योंकि वो सच्चाई उसमें होती नहीं, वो अपनी तरफ से बोला जाता है और वो खूनी है। जब आप झूठ सच बोलने के बजाय झूठ बोलते हैं तो आप डेफिनेटली सच्चाई का खून करते हैं और दूसरे लफ्जों में आप खुद भी मरे ही होते हैं। तो इसको हमने डिटेल में जाना था, लेकिन अजीजों, जो टू दी पॉइंट मैं बात करना चाह रहा हूं आपसे आज, वो कुछ यूं है। सॉरी, माफ कीजिएगा, थोड़ा तबीयत भी नासाज है, आप जानते ही हैं कराची का मौसम कैसा हो रहा है। लेकिन खुदा उन सबको तंदुरुस्ती दे और कोई भी चीज हमें खुदा की मोहब्बत से दूर नहीं कर सकती। हालेलुया। तो अजीजों, आज आप जानेंगे कि जो टॉपिक है द सेक्युलर सेलिब्रेशंस इन द चर्चेज, यानी कि दुनियावी रसूमात की जो सेलिब्रेशन है वो चर्चेज। हमने ये भी जाना कि दूसरे मजाहिब के लोग अपने मुकद्दस जगहों पे ये काम क्यों नहीं करते, सिर्फ हमें क्यों करना है। हमने ये भी जाना कि ये हमारी मुनाफकत है, दोगले पॉलिसी है, झूठी पॉलिसी है, रियाकारी है, दिखाते कुछ है, दिलों में कुछ है। उसके बाद हम देखेंगे बड़ी खास बात, होता क्या है इंसानी रसूमात, ऐसी दुनियावी इंसानी जिस्मानी रसूमात कौन कौन सी, मिसाल के तौर पे। अब आजकल तो मैं असल में उन रूहानी रसूमात को भी जिस्मानी कहूंगा, क्योंकि वो भी इंसान की घड़ी हुई है, शैतान इब्लीस की घड़ी हुई है। जैसे मिसाल के तौर पे आज तक हमें यही नहीं पता चला कि बपतिस्मा बच्चों का है या बड़ों का है। इन दोनों में से एक सच्चा है, एक झूठा है। एक आसमानी तालीम है और एक दुनियावी रस्म है। कौन सी आप बेहतर जानते हैं। इसी तरह और भी बहुत सारी चीजें हैं, 100 से ज्यादा बिदतें, तफिरके हैं। कुछ लोग बोलते हैं रोजा रखो रात 12 तो शाम 6 बजे तक। बाइबल ये रोजा कहती ही नहीं। पता नहीं केड़ा जानू दुख देने रात को खा के सो जाने। तो ऐसी और भी बहुत सारी बातें हैं। उसके साथ चलते चलते आज जो रिसेंटली हमारे चर्चेज में जो कल होगा और लोग एंजॉय करेंगे, फादर्स डे, मदर्स डे, वैलेंटाइन डे, इन पे तो हम सेलिब्रेशन करते ही करते हैं, केक कटिंग होती होती है। लेकिन कल जो होगा अजीजों, आप देखेंगे आपके मुकद्दस इबादत खाने जो जिंदा खुदा यसुल मसीहा खुदा रुल कुदस और
याहवे पाक अलहीम खुदा बाप के नाम से मसा किए गए हैं, उनमें क्या क्या होगा। इन सारी चीजों के बाद हल्ला गुल्ला होगा और उसके बाद बाजे भी बजाए जाएंगे जो आज आपकी गलियों में बज रहे हैं। और अच्छी बात है, शैतान इब्लीस अपना काम करेगा, हमने अपना काम करना है। और ये काम ऐसे ही चलता रहेगा क्योंकि ये काम आसमान से चलता आ रहा है। फिर बाग अदन में भी चला, फिर बाग अदन से बाहर इस जमीन पे भी चला, फिर कौम बनी इसराइल में भी चला, फिर आज तक चल रहा है। और जब तक 1000 साल बादशाही नहीं हो जाती ये चलता ही रहेगा। इवन के 1000 साल बादशाही के बाद भी चलेगा। फिर जब आखिरी अदालत होगी फिर के लिए जाके काम रुकना है। तो ये सच और झूठ की जंग चलती आ रही है। लेकिन मेरी कल एक बात हो रही थी कन्वर्सेशन पे फेसबुक पे। आपको पता है फेसबुक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि जिससे आप वर्ल्ड वाइड इंटरनेशनली बात करते हैं, जिसमें सब लोग मुलविस होते हैं। तो हम लोग यही कह रहे थे कि भाई ये टैबलो के नाम पे अपनी बच्चियों को नचवाएं नहीं, ये अच्छी बात नहीं है। नाचने के लिए और भी बहुत सारी जगहें हैं, घर हैं, बाहर मोहल्ले मोहल्ले में नाचें, अपनी बच्चियों को नचवाएं ताकि सब लोग देखें भी। तो ये कम से कम खुदा के नाम पे जो इबादत खाना बना हुआ है तो इसको तो छोड़ दे। किसी ने चूना लाना है या किसी ने दगाबाजी करनी है, दुनिया में इतने लोग पड़े हैं भाई, उनसे कर लें। यही एक जगह मिली है आपको। तो खैर पोस्ट तो बड़ी, ये तो मैंने बड़ी खुल के बात की, पोस्ट बड़ी सादा सी थी कि हम जो ये काम करते हैं क्या दूसरे मज़ाहिब भी इस तरह करते हैं। तो जो ये करते हैं अपनी बहनों को बेटियों को नचवाते हैं, उनको तो ये बात बहुत बुरी लगती है और अच्छी बात है, लगनी भी चाहिए। तो फिर क्या हुआ, फेसबुक पे वही काम हुआ। फिर जब चार सुनी खरी खरी और सच्ची सच्ची, फिर उसके बाद मुंह बंद हो जाते हैं। शैतान इब्लीस के दो काम है। बात करते करते या तो वो उस महफिल के अंदर, उस बात के अंदर खलल डालने की कोशिश करेगा। और खलल कैसे डालेगा? रोला रप्पा डाल के या दूसरी तीसरी बातें करके, और यहां फिर वो वहां से भाग जाएगा। यसु मसीह ने कहा ना, शरीर का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। तो ये दो काम तो वो डेफिनेटली करता है। तो फिर जब खुदा रूल कुदुस के वसीला से अच्छी खासी सर्विस हुई तो फिर मुंह पे ताले लग जाते हैं। तो अच्छी बात है, आप अपना काम करें, हम अपना काम करेंगे। तो अजीजों कल जो होगा हमारे इबादत खानों के अंदर, आप सभी देखेंगे, नाचा जाएगा, हल्ला गुल्ला मचाया जाएगा, बाजे बजाए जाएंगे, केक कटिंग होगी, शोर गुल होगा। बार मल्ले च नहीं करेंगे, गली कूचे च नहीं करेंगे। मैं तो कहता हूँ भाई अपनी बच्चियों को रोड पे लेके जाए, वहां जाके नचवाएं। अच्छा खासा एक एंटरटेनमेंट का जो आप चाहते हैं, आपको दाद भी मिलेगी, वाह वाह भी होगी, तालियां भी बजेंगी और काफी लोग देखेंगे। तो कम से कम ये जगह को छोड़ दें, क्योंकि इसके बारे में लिखा है कि मेरा घर दुआ का घर होगा। इसकी डिटेल में मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप पार्ट 1 जरूर सुनिएगा। जो पिछले हफ्ते हुआ पार्ट 1 जरूर सुनिएगा और उससे मुस्तफी होंगे आप। कोई सवाल हो तो जरूर पूछिएगा। तो बढ़ते हैं अजीजों इन टैबलोस की तरफ जो ये नाचते हैं। अब जब नाचने की बात आती है, बहुत कम जो हाई कैलर्जी के लोग हैं वो ये जानते हैं और ये फिर बयान भी करते हैं कि देखें जी, दाऊद भी तो नाचा था। एक कोई जुमला रटिया है, दाऊद भी तो नाचा था। दाऊद भी उत्ते रोंदा ही होना है कि पता नहीं है मेरे ना की खन खच खराबा कर दे पे ने, मेरे हो रहे की चाहते ने, मेरे तो पता नहीं क्या इनको मुझसे तकलीफ है, क्या मसला है, मेरा नाम ऐसी बदनाम किया जा रहा है। हम खुदा को भी नहीं छोड़ते, उसके कलाम को भी नहीं छोड़ते, उसको भी बदनाम किए जा रहे हैं। तो जब हमारा एक ही रटा और घिसा पिटा जुमला नजर आता है, दाऊद भी तो नाचा था, तो मैं सर पकड़ के बैठ जाता हूं। वहां से मुझे समझ आ जाती है कि ये बंदा कितना खुदा के कलाम से वाकिफ है, कितना खुदा के इल्म से वाकिफ है। एक फेसबुक पे भाई की रिप्लाई आया, वो चर्च में ढोलकी वोलकी बजाता होगा गीतों पे। वो भाई आप हमारी बहन बेटियों को जलील कर रहे हैं। लो ओ भाई, तू इबादत खाने में अपनी बच्चियों को, अपनी बेटियों को, बहनों को नचवा रहा है, वो जलालत नहीं है? मतलब अजीब ही ज़हनियत है हम लोगों की। वो क्या क्या बंदा आ गए, हंसी भी आती है इन पे, गुस्सा भी आता है। ओ भाई सवाल तो कोई ढंग का करें, सवाल का तो कुछ सर पैर हो। हम बोल के जलील कर रहे हैं, आप वो करवा के जलील कर रहे हैं।
कुछ समझ नहीं आता क्या करते फिरते हैं। तो अच्छा है, मैंने उससे यही कहा, भाई तू ढोलक बजाता है, ढोलक ही बजा, हम जो काम करते हैं वो तेरा डोमेन नहीं है, दिस इज नॉट योर क्राइटेरिया। कह रहे हैं मुझे लगता है आप खादिम नहीं है। मैंने कहा तुम्हें किसने कहा मैं खादिम हूं? मैं खादिम नहीं हूं। आई एम द वर्स्ट नाइटमेयर टू ऑल ऑफ यू। मैं तुम लोगों के लिए एक डरावना ख्वाब हूं जो मेरे जिंदा बाप की बेइज्जती करते हो। हम तुम लोगों के लिए एक सीसा पिलाई हुई दीवार है। ये जितनी बिदते तफिरके डाले हुए हैं इबादत खानों के अंदर, डोंट वरी, मेरा तो ईमान है कि हम तो पूरी दुनिया से लड़ने के लिए तैयार हैं। ये जंग है, हम सिपाही हैं तमोथियस के खत के मुताबिक। मसीहत में आना है तो सोच समझ के आइए, ये बहुत बड़ी जंग है। तो फिर वही मुंह पे जिप्स लग जाती हैं। आपका काम ही नहीं है, आप ढोलक बजाओ चुप करके, आपको क्या मसीह के कलाम से लेना देना? मसीह का कलाम पढ़ा होता तो आपको पता होता कौन कैसे नाचा है, कौन क्यों नाचा है, किस वजह से नाचा है, और भाई उसे क्या तकलीफ थी जो वो नाचा है। फौरन दाऊद का नाम लेंगे, दाऊद अंजवेना दी पुफो दा मुंडा है। तो ऐसे नाम लेंगे कि जैसे पता नहीं वो इन लोगों को परमिट दे के गया हुआ है, आ लो नचो। हर शहर के अंदर एक एक ऐसी तंजीम है, ऐसा मिशन बनी हुई है जड़े नचदे ने, कोई ना कोई जरूर होएगी। हमारे यहाँ तो ऐसा वाहियात नाचते हैं, वो पादरी भी नाच रहा होता है, उसकी अम्मा भी नाच रही होती है, उसके अब्बा भी नाच रहा होता है, अब्बे ने लाचा पहना होता है, पुरपट बड़ा लगाया होता है उन्होंने, स्टेज पब्लिक नीचे बैठी होती है। अब सोचें नाच रहे होंगे तो लाचे का क्या हाल होता होगा। शर्म नाम की कोई चीज नहीं, बस नाचना है हमें, हमें बस नाचना है। नाच हमारी जिंदगी में होना चाहिए, और ना तुसी कोई कोई स्टेज शो छड़ दे, ना कोई गाना छड़ दे, ना कोई मिली नगमा छड़ दे। ਗੀਤਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਛੱਡ ਦੋ, ਜ਼ਬੂਰਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਛੱਡ ਦੋ, ਖੁਦਾ ਦੇ ਕਲਾਮ ਨੂੰ ਤੇ ਛੱਡ ਦੋ, ਖੁਦਾ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਗੈਰਤ ਤੇ ਖਾ ਲੋ, ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿ खुदा ਦਾ ਘਰ है। नहीं भाई नाचना है, हमने नाचना है। अच्छी बात है, नाचे। आप नाचे, आप अपना काम करें, हम अपना काम करेंगे। तो बढ़ते हैं जरा कलाम की तरफ। ये तो रही बातें होती रहेंगी, आपको मिलते रहेंगे ऐसे। तो हम तो अल एलानिया कहते हैं भाई जिसको नाचने का बड़ा शौक है। हम तो अल एलानिया कहते हैं कि भाई जिसको नाचने का बड़ा शौक है वो डिबेट कर ले, ऑनलाइन डिबेट कर ले, सबके सामने डिबेट कर ले, अलग से डिबेट कर ले, जैसे भी करना है कर ले। हम आपके घर आ जाते हैं, आप हमारे घर आ जाए, नहीं तो आपके चर्च आ जाते हैं, पब्लिक को बिठाएं, सबके सामने करें, या अकेले में कर ले भाई, कुछ तो करें, कुछ सीखे तो सही, कलाम को तो पढ़ें। इस कलाम को दुनिया कैसे देखती है और आप क्या इसके साथ कर रहे हैं? झूठ, झूठ। कहते हैं दाऊद नाचा था, हम भी नाचते हैं। बंदा पूछे तुम्हें परमिट दिया उसने नाचने का? झूठ। और इन सब का बाप शैतान इब्लीस है। ये खबीस के तुखम से पैदा हुए लोग हैं जो खुदा के कलाम को बर्बाद करते हैं। कई लोग कहते हैं ओहो इनको कुछ ना कहो। क्यों ना कहो जी? सबके सामने आप कह देते हैं इनकी कोई इज्जत है। इनकी इज्जत है, हमारे बाप की इज्जत नहीं है। इनकी इज्जत है, हमारे आसमानी खुदा की इज्जत नहीं है। इनकी इज्जत है, जिंदा खुदा की इज्जत नहीं है। बस भाई इनकी इज्जत है। तो ये जो काम करते हैं, नाचते हैं, इनका बाप शैतान इब्लीस है। और नाम किसका लेते हैं? दाऊद नबी का। कहां से पढ़ते हैं? दूसरा शमूएल उसका 6 बाब और उसकी 14वीं आयत से पढ़ते हैं कि देखें जी दाऊद भी तो नाचा था। तो भाई ठीक है नाचा था, अब वो नाचा कैसा था ये भी जरा सुन लीजिए, और नाचा क्यों था ये भी जरा सुन लीजिए। तो खोलिए मेरे साथ कलामे खुदा को, और जिन्नू है बदनाम कर देने और कोई पूछ लेने, हाँ भाई तू क्यों नाचे है, ये क्या मसला था आपको। तो मुकद्दस दाऊद नबी के सहीफे के बारे में हम जानेंगे। दूसरा शमूएल उसका 6 बाब और उसकी 14वीं आयत पे लिखा है, और दाऊद खुदावंद के हजूर सारे अपने सारे जोर से नाचने लगा, और दाऊद कतान और अफूद पहने हुए था। इस आयत को लेकर बोलते हैं, अच्छा ये जड़े कहते हैं ना दाऊद नाचा है ते असी भी नाचे हैं, असा भी नचना है, इनको आयत भी पता नहीं होगी। मैं आपको गारंटी से कहता हूं
اگر ان کو آیت پتہ ہوتی تو یہ بائبل کھولتے، بائبل کھولنے کے بعد اسے پڑھتے، اور جب یہ اس ایک حوالے کو پڑھتے تو ان کے سامنے پورا باب آ جاتا، ان کو سچائی کا پتہ چل جاتا، ان کو حقیقت کا پتہ چل جاتا، ان کو پتہ چل جاتا کہ اس آیت کے میں اوپر پڑھوں گا تو کیا نظر آئے گا، اس آیت کے نیچے پڑھوں گا تو کیا نظر آئے گا۔ ان کو سمجھ آ جاتی کہ داؤد جو پورے زور سے ناچا وہ کس لیے ناچا، کہاں ناچا، ہیکل کے اندر ناچا یا ہیکل سے باہر ناچا۔ ناچنے کے بعد اس نے آپ کو کہا کہ ناچو، یا اپنے بیٹے سلیمان کو کہہ گیا تھا چلو وہی تو بھی نچی تھے، اپنی کابینہ نو بھی نچائی تھے، اپنی قوم نو بھی نچائی۔ کلام پڑھنا کوئی نہیں، نسلیں برباد کیے جا رہے ہیں سب کی، تو اچھا ہے کرتے جائیں، بچنی آپ کی بھی نہیں ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ اور وہ پھر تیسری چوتھی نسل کو مارتا ہے، ایک کو نہیں مارتا، 10ویں پشت تک بدلہ دیتا ہے۔ اب یہ ناچے کیوں جی؟ مقدس داؤد نبی کے جب آپ پورا چیپٹر پڑھتے ہیں چھٹا، تو ان کے شہر میں عہد کا صندوق آتا ہے، اور عہد کے صندوق کو جب آپ دوسری آیت پڑھتے تو وہاں پر لکھا ہے اس کا نام ہی رب الافواج تھا، یعنی خدا آ گیا۔ اب آپ دیکھیں ذرا اس کو سمجھیے گا، اس بات کو بڑی غور سے سمجھیے گا، میں آپ کو سمجھانے کیا لگا ہوں، اس کو بڑے غور سے سمجھیے گا۔ ایک بادشاہ ہے جو خدا کے ساتھ چلتا ہے، مقدس داؤد نبی آپ سبھی جانتے ہیں خدا کا کتنا بڑا پیروکار تھا اور کتنا بڑا سورما تھا، اور اس کی خدا کے ساتھ سنگت کیا تھی، کیا گیدرنگ تھی، کیا دوستی تھی خدا کے ساتھ، آپ سبھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، پتہ نہیں اس جیسا کوئی پیدا بھی آگے ہوگا کہ نہیں۔ مقدس داؤد نبی کے ساتھ خدا کی سنگت ایسی تھی کہ خدا نے اسے بادشاہ چنا، اب وہ بادشاہ کے تخت پر بیٹھا ہوا ہے، خدا کو وہ اپنا حقیقی بادشاہ مانتا ہے، خدا کو وہ اپنا ازلی باپ مانتا ہے، خدا کو وہ اپنا پالن ہار مانتا ہے، خدا کو وہ پوری دنیا کو چلانے والا مانتا ہے، خدا کو وہ مانتا ہے کہ اس نے ہی پوری دنیا کو خلق کیا، خدا کو وہ مانتا ہے کہ باپ آدم اور حوا کو اس نے بنایا، خدا کو وہ مانتا ہے کہ کل کائنات کا بنانے والا یہ ہے، خدا کو وہ مانتا ہے کہ اس نے اپنی حکمت سے آسمانوں کو تانا، خدا کو وہ مانتا ہے کہ اس نے اپنی قدرت سے زمین کی نیو ڈالی، خدا کو یہ مانتا ہے کہ سمندر اور اس کے تمام حشرات اور نباتات کو بنانے والا یہ رب الافواج ہے، خدا کو وہ مانتا ہے کہ جو عہد کا صندوق ہے اس کا نام رب الافواج ہے، یہ جنگ لڑتا ہے، یہ جنگ میں زوراور ہے، یہ لشکروں کا خدا ہے، چاہے آسمان کے لشکر ہوں یا چاہے زمین کے لشکر ہوں، اس کو پتا تھا کہ یہ کون ہے، یہ کون ہے۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، چھوٹی سی مثال دیتا ہوں۔ جدو تھوڑے عرصے بعد، کچھ دنوں کے بعد یا کچھ مہینوں کے بعد تہاڈا پیو تہانوں ملن آئے، کنج ملدے ان، بڑی یاد آتی ہوگی آپ کو۔ یہ بھی کئی عرصے کے بعد زندہ خدا رب الافواج خود لٹرلی پریکٹیکلی فزیکلی اس کے سامنے آیا، تو یہ اس کا ملنے کا اپنا اسٹائل ہے، اس کا اسٹائل ہی دنیا سے وکھرے ہیں بھائی، اس کی محبت ہی دنیا سے خطرناک اور الگ قسم کی ہے۔ اب اس نے کہا کہ میں بادشاہ ہوں قوم بنی اسرائیل کا، اور اس کا بادشاہ ہوں کہ جو خدا کی چنی ہوئی قوم ہے، یروشلم کا بادشاہ۔ اب سامنے جو آ رہا ہے وہ کل کائنات کا بادشاہ ہے، اس نے مجھے اپوائنٹ کیا ہے۔ تواڈے ساڈے جدو کئی روحانی سکولر جنہاں نوں تسی روحانی باپ بھی کہندے ہو ملدے نے، ان کی عزت میں آپ کس طرح ملتے ہیں؟ تو سوچیں یہ تو داؤد نبی تھا اور اس کے سامنے عہد کا صندوق یعنی زندہ رب الافواج آ رہا تھا، تو وہ کیا کرے گا، وہ کیا کرے گا؟ ارے اس نے اپنا بادشاہی کا لباس اتارا، تخت سے اترا، کہتا ہے میری کیا اوقات ہے، میری کیا حیثیت ہے اس کے سامنے کہ میں اس کے سامنے آکڑ کے بیٹھوں۔ وہ جو آ رہا ہے وہ خدا باپ ہے، میری اوقات، میری حیثیت کیا ہے کہ میں اس کے سامنے اکڑ کے بیٹھوں، میری کیا اوقات ہے؟ میں اپنے کپڑے اتاروں گا، میں اپنے آپ کو حقیر جانوں گا، میں اپنے آپ کو چھوٹا کروں گا، میں اپنے آپ کو ناچیز جانوں گا، میں اپنے آپ کو ایک رب الافواج کے سامنے کیڑا مانتا ہوں۔ کیا مانتا ہوں؟ کیڑا مانتا ہوں، کیڑا۔ میری کیا حیثیت ہے، میری کیا حیثیت ہے؟ آپ پڑھتے ہیں زبور کی کتاب کو شاعرانہ زبان بھی کہا جاتا ہے، زبور 22 اور اس کی 6 آیت میں لکھا ہے، پر میں تو کیڑا ہوں، انسان نہیں، آدمیوں میں انگشت نما ہوں اور لوگوں میں حقیر۔
اور ਲੋਕਾਂ چ اپنے آپ نو حقیر پہ کہندا ہے میں کیڑا ہوں، تو سوچو زندہ خدا کے سامنے وہ کیا ہوگا۔ اس نے کہا بادشاہ میں نہیں ہوں، یہ جو آ رہا ہے یہ بادشاہ ہے۔ زبور 24 نہیں آپ پڑھتے؟ رب خداوند بادشاہ ہے، او جلال دا بادشاہ ہے۔ اونچے کرو سر دروازے، اونچے ہو سب دارو، اپنے دروں کو بھی اونچے کرو اور اپنے دروازوں کو بھی اونچے کرو اور اپنی دیواروں کو بھی اونچے کرو۔ کیوں؟ چاہ جلال کا بادشاہ آ رہا ہے، وہ آپ کو ویژن دکھا رہا ہے، وہ آپ کو الہام دکھا رہا ہے کہ آنے والے وقتوں میں دیکھو یسوع مسیح آ رہا ہے، بادشاہ آ رہا ہے، بادشاہوں کا بادشاہ آ رہا ہے، طبیبوں کا طبیب آ رہا ہے، زندہ خدا آ رہا ہے۔ جب زندہ خدا کو دیکھتا ہے وہ، تو وہ کہتا ہے لا دو جی کپڑے شپڑے ہون، میں خدا نہیں جے، میں تے کیڑا ہاں، میں تے ناچیز ہاں، میں تے حقیر ہاں۔ کیسے؟ پھر سے نکالیے میرے ساتھ وہی حوالہ جتھے کہ نچدا وے، میرے ساتھ نکال سکتے ہیں آپ؟ دوسرا سیموئیل اس کا 6 باب اور اس کی 21ویں آیت سے میں پڑھوں گا۔ داؤد نے میکل سے کہا کہ یہ تو خداوند کے حضور تھا جس نے تیرے باپ کو اور اس کے سارے گھرانے کو چھوڑ کر مجھے پسند کیا تاکہ وہ مجھے خداوند کی قوم اسرائیل کا پیشوا بنائے، سو میں خداوند کے آگے ناچوں گا۔ اس کے آگے ناچوں گا؟ خداوند کے آگے ناچوں گا، بلکہ اس سے بھی زیادہ ذلیل ہوں گا اور اپنی نظر میں نیچ ہوں گا، اور جن لونڈیوں کا تو ذکر کرتی ہے وہی میری عزت کریں گی۔ ہاللیلویہ۔ اور کہہ رہا ہے بھائی میں اپنے، اچھا مثال طور پہ میں آپ کو، انہوں نے تو زبان بڑی ایک آپ کے لیے ایک عجیب سی زبان ہوگی، لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں انہوں پروفیشنل جڑی اہی دعا ماں زبان چ لے کے نا، اے خدا میں اپنے آپ کو خاکسار کرتا ہوں، اے خدا میں تیرے سامنے کچھ بھی نہیں، اے خدا سب کچھ تو ہی ہے، اے خدا ہمارے گناہ معاف کر، اے خدا ہم تمہارا سامنا نہیں کر سکتے۔ اس طرح بولتے ہیں تو اس کی محبت کا سٹینڈرڈ دیکھے، وہ کہتا ہے میں تو اپنے آپ کو اور ذلیل کروں گا، میں تو اپنی نظر میں اور نیچ ہو جاؤں گا، میں تو اور زیادہ اپنے آپ کو چھوٹا کروں گا، حقیر کروں گا، کیونکہ جاہو جلال کا بادشاہ آ رہا ہے، جاہو جلال کا بادشاہ آ رہا ہے، اور میں اس کے سامنے ملنگ ہوں، میں اس کے سامنے دیوانہ ہوں، میں اس کے سامنے باولا ہوں۔ میری حکمت، میری عقل، میری طاقت میں نے شیروں کے منہ پھاڑے ہوئے ہیں، ریچھوں کے منہ پہ تھپڑ مار کے نکالا ہوا ہے بھیڑوں کو۔ میری حکمت اس کے آگے کچھ نہیں، میری طاقت اس کے آگے کچھ نہیں، میری سوچ اس کے آگے کچھ نہیں، ارے میں تو حقیر ہوں اس کے سامنے۔ اپنے آپ کو اس نے چھوٹا کر دیا اور زندہ خدا کی قدرت کو بڑا کر دیا۔ اس کی نقل اتاریں گے آپ؟ اس کی نقل اتارنے کے لیے صرف یہی کام بچا ہے، ناچنا؟ اور بھی تو کام کیے اس نے، وہ کیوں نہیں کرتے؟ پہلا تواریخ 23واں باب اس کی 5ویں آیت پڑھتے ہیں تو 4000 ساز بجانے والے، 4000 مداسرائی کرنے والے، 4000 دربان ہیکل بننے سے پہلے زندہ خدا کا سورما داؤد نبی الگ کر کے چلا گیا تھا لاوی کی نسل سے۔ آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ کیا کرتے ہیں؟ داؤد نے تو شیروں کے منہ پھاڑے، ریچھنیوں کو مارا، آپ نے کیا کیا ہے؟ صرف نچنا ہے، صرف نچنا ہے، ایک ہی کام وہاں کرنا، صرف نچنا ہے، اور کاک نہیں کرنا۔ نچن تو علاوہ سانو اور کوئی کام نہیں آتا، تے نہ کوئی سانو کہے۔ بائبل مقدس میں ٹوٹل 28 حوالہ جات ہیں، 28 حوالہ جات ہیں جو کہ ناچ پر ہیں، پیدائش سے مکاشفہ تک، جس میں ڈانس کا ذکر ہے، اور وہ سارے ڈانس فوک ڈانسز ہیں، سارے جو ہیں ثقافتی رقص ہیں۔ اور آپ کو ایک اور مزے کی بات بتاؤں، بابرکت بات، فروٹفل، سارے ہی ڈانس 28 کے 28 ہیکل سے باہر ہیں، ہیکل مقدسہ سے باہر ہیں۔ ایون جو یہ آپ سن رہے ہیں داؤد نبی کا، یہ بھی ہیکل سے باہر ناچا، یہ بھی ہیکل سے باہر ناچا۔ اور فوک ڈانسز یہ نہیں ہوتے کہ آپ بیبیاں بندے کپل ڈانس کر دو، وہ منڈے کڑیاں کپل ڈانس کر دو۔ فوک ڈانس کا مطلب ہے، آپ نے کبھی کیلاش کے لوگوں کو دیکھا پاکستان میں، کشمیریوں کو؟ وہ لیڈیز کیسے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے اپنا ثقافتی رقص کر رہی ہوتی ہیں، وہ اینوں کہندے نے، انہاں دے کپڑے ویکھو تے انہاں دا رقص ویکھو، تے اپنے کپڑے ویکھو، اپنی کڑیاں دے کپڑے ویکھو تے اپنی بھیناں دے کپڑے ویکھو، تے انہاں دا بھی رقص ویکھو، تے نال غیر قوماں بھی آ کے ویکھ کے خوب مزے لیندیاں۔ ایموشنل فولز۔ تو اس کے بعد
ان 28 حوالوں میں سے صرف 4 حوالہ جات ایسے ہیں جن کا تعلق مذہب سے ہے، باقیوں کا تعلق مذہب سے نہیں ہے، وہ ثقافتی رفظ سے، اور ان کو شاعرانہ زبان میں بھی استعمال کیا گیا۔ مثال کے طور پہ جو 4 حوالہ جات ہیں ان میں پہلا حوالہ ہے دوسرا سیموئیل 6 باب 14 سے 16، یہی جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی داؤد کی۔ دوسری آیت ہے یرمیہ 31 باب اس کی 4 آیت، لکھا ہے جب خداوند اسرائیل پھر سے آباد کرے گا تب اسرائیل کی کنواریاں ناچ میں شامل ہونے کے لیے نکلیں گی۔ تیسرا حوالہ ہے خروج کی کتاب اس کا 15واں باب 20 سے 21 آیت، جب بحر کلزم میں سارے مصری مرے تب مریم نبیہ سب عورتوں کے ساتھ دف لیے ہوئے ناچی۔ آپ جانتے ہیں سبھی یہ کون سا حوالہ تھا اور کیا یہ سنیریو تھا۔ چوتھا حوالہ جو ہے قضات کی کتاب میں 11واں باب اور اس کی 34ویں آیت میں لکھا ہے جب افتح جنگ جیت کر آیا تو اس کی بیٹی طبلہ بجاتی ہوئی اور ناچتی ہوئی اپنے باپ کا استقبال کرنے کو نکل آئی۔ یہ 4 حوالہ جات ہیں جن کا بائبل سے یا پھر مذہب سے لینا دینا ہے کہ یہ ناچے مذہب کے نام پر۔ لیکن مزے کی بات آپ کو بتاؤں، بابرکت بات بتاؤں، یہ چاروں کے چاروں ہیکل مقدسہ سے باہر ناچے۔ کوئی بھی عبادت خانے کے اندر نہیں ناچا، کوئی بھی عبادت خانے کے اندر نہیں ناچا، بیکاز دیز آل آر فوک ڈانسرس، یہ سارے فوک ڈانسرس تھے۔ دیز آل آر فوک ڈانسرس اینڈ نوٹڈ ون آلسو امپورٹنٹ تھنگ، all type of dance out from the holy congregation and holy temple۔ ہر ایک ناچ جو ہے وہ دعائیہ میٹنگ سے باہر، ہر ایک ناچ جو ہے وہ دعائیہ عبادت سے باہر، ہر ایک ناچ جو ہے وہ ہیکل مقدسہ سے باہر۔ تے اسی کتھے ناچنے ہیں؟ سانو ڈانس فلور بھی چاہیے پرپٹ، سانو ڈانس فلور بھی چاہیے چرچ، سانو ڈانس فلور بھی چاہیے عبادت خانہ۔ یہ ہمارے حال ہیں، یہ ہم کرتے پھرتے ہیں۔ پھر ایوب کی کتاب 21 باب 11ویں آیت میں لکھا ہے شریروں کی اولاد ناچتی ہے، شریروں کی اولاد ناچتی ہے۔ یہ سایہ 13 باب 21 آیت میں لکھا ہے چھگمانس ناچیں گے، چھگمانس ناچیں گے۔ اب ناچنے والوں سے میرا ایک اور سوال ہے، چاہے وہ پریچر ہے، چاہے وہ چاہے کوئی بھی ہے، ایک سوال ہے، کلام مقدس میں نہ کوئی نبی ناچا، نہ کوئی رسول ناچا، ابتدائی کلیسیا بھی نہیں ناچی، نہ خداوند یسوع مسیح ناچے، نہ ان کو جنم دینے والی مقدسہ ماں مریم ناچی، نہ آسمان پر یہوہ پاک و الوہیم خدا ناچا، نہ کوئی ناچنے کی پروفیسی ہے کہ آپ نے آگے ناچنا ہے، نہ فرشتوں نے کہا ناچو، نہ وہ خود ناچے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے ان سب سے کیا کوئی بڑی غلطی ہو گئی؟ انہوں نے تو بہت بڑا بلنڈر کر دیا، پھر عقل تو ساری آپ پہ اتر کے آ گئی ہے۔ یسوع مسیح سے تو بہت بڑی غلطی ہو گئی، گناہ ہو گیا، وہ تو ناچا ہی نہیں بھائی، اوپر سے ناچنے کا وہ حکم نہیں دے کے گیا۔ نہیں، یہاں داؤد ارگا نچنا ہے، ہاں داؤد کیا کہتا ہے، جب تو خدا کے گھر میں جائے تو سنجیدگی سے اور کچھ سیکھنے کے گھر سے جا۔ وہ اگر ناچا تو پہلی بات وہ خدا کے گھر سے، ہیکل مقدسہ سے، عبادت خانہ سے، دعائیہ میٹنگ سے باہر جا کے ناچا، شہر کے اندر، شہر کے اندر ناچا، وہ عبادت خانے میں نہیں تھا ناچا، اور وہ فوک ڈانسنگ تھی، اور اس کا ناچنے کا مقصد یہ تھا کہ میں اپنے آپ کو حقیر کر رہا ہوں، میں بادشاہ کہاں سے ہو گیا؟ وہ آ رہا ہے کائنات کا بادشاہ، وہ آ رہا ہے رب الافواج رب العالمین زندہ خدا حی القیوم، وہ آ رہا ہے لشکروں کا خدا، وہ آ رہا ہے خداوند عظیم خدا، وہ آ رہا ہے آفتاب صداقت، وہ آ رہا ہے صاحب اختیار، صاحب جنگ، صاحب قدرت، وہ آ رہا ہے رحیم و کریم، رحیم و غفور، وہ آ رہا ہے یہوہ پاک الوہیم خدا۔ تو اس نے کہا میں تو نیچ ہوں بھائی، میری کیا اوقات ہے؟ آسمان پر خدا کیا کہتا ہے؟ ناچو۔ ایوب کی کتاب اس کا 38واں باب اور اس کی 7ویں آیت میں لکھا ہے جب صبح کے ستارے مل کر گاتے ہیں اور خدا کے سب بیٹے خوشی سے للکارتے ہیں، اور گاتے ہیں اور للکارتے ہیں۔ کیا گاتے ہیں؟ زبور گاتے ہیں، خدا کی حمد و ثنا گاتے ہیں، اور کیا للکارتے ہیں؟
यहोवा कुदूस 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 कुदूस, नाच देते नहीं। सफनिया की किताब पढ़े, 3 बाब उसकी 17वीं आयत में, खुदा खुद हमारे लिए जबूर गाएगा या नाचेगा, हमारे लिए गीत गाएगा या नाचेगा, हमारे लिए गाएगा। मत्ती 26 बाब पढ़िए 29वीं आयत में, जिंदा यस्सु अल मसीहा खुद हमारे लिए गा रहा है या नाच रहा है। वो खुद हमारे लिए गा रहा है, नाच नहीं रहा बल्कि गा रहा है। क्या गा रहा है? गीत गा रहा है, जबूर गा रहा है। क्या कलाम खुदा आपको हमको नाचने की इजाजत देता है? बाइबल मुकद्दस में हमें इजाजत मिली है नाचने की? नहीं। पहला पत्रस उसका 4था बाब उसकी 3री आयत, रोमियो की किताब उसका 13वां बाब उसकी 13 से 14 आयत, गलीतियों की किताब उसका 5वां बाब 19 से 21 आयत में देखिए तो नाच रंग करने वाला खुदा की बादशाही से बाहर होगा, खुदा की बादशाही से बाहर होगा। खुदा की प्रस्तिश कैसे करनी चाहिए? कलाम खुदा में लिखा है कि पाक रूह से मामूर हो जाओ। किससे मामूर हो जाओ? पाक रूह से मामूर हो जाओ और आपस में मज़ामीर और गीत और रूहानी गजलें गाया करो और दिल से खुदावंत के लिए गाते बजाते रहा करो, ना के नाचो। निजाम नाच किताब मुकद्दस की तालीम नहीं, निजाम नाच जिंदा खुदा की तालीम नहीं। निजाम नाच जो आज नाचते हैं आपकी बच्चियां, आपके बच्चे, खबीस की तालीम है, शैतान की तालीम है, इबलीस की तालीम है, झूठा, बल्कि झूठों का बाप आपका शैतान बाप है। आप उसकी तालीम लेके जा रहे हैं। देखते हैं कैसे यीशु अल मसीहा आपको बचाते हैं भाई, उसी का नाम लेकर उसी को जलील कर रहे हो। इमसाल 29वां बाब और उसकी 6ठी आयत में लिखा है, सादिक गाता और खुशी करता है या सादिक नाचता है। सादिक यानी सच्चा और बरहक इंसान जो है वो गाता और खुशी करता है, जबूर गाता है, खुशी करता है। आपने याकूब 5 बाब में नहीं पढ़ा कि जब आप खुश हों तो खुशी के गीत गाओ, दुआएं करो। जो खुश हो खुशी के गीत गाओ और जो गमगीन हो उनके लिए दुआ करो। नाचना कहां से आ गया? हम दाऊद नबी की कॉपी करते हैं नाचने के लिए। तो याद रखिएगा, दाऊद नबी ने गुनाह भी किया था, हमने उनको कॉपी नहीं करना। हमने कॉपी किसको करना है? हमने उसको कॉपी करना है, उसकी तर्ज जिंदगी अपनानी है, तीतस के फिलिपियों के खत के मुताबिक, जो कामिल इंसान और कामिल खुदा है, जिसमें कोई ऐब नहीं है, जिसमें कोई झुरी नहीं है, जिसमें कोई गुनाह नहीं है, और जो अल एलानिया कहता है, कौन है जो मुझ में गुनाह साबित करे। आप मुकद्दस दाऊद को फॉलो करते हैं, आप दाऊदी हैं। यहाँ आप खुदावंद यीशु मसीह को फॉलो करते हैं कि आप मसीह हैं। दाऊद नबी खुद मसीह को फॉलो करता था। आप मसीही हैं या दाऊदी हैं? मसीह ने अल एलानिया हुक्म फर्ज और हुक्म अजीम भी हमें दिया। पुराने अहदनामा, नए अहदनामा में हुक्म अजीम सबसे बड़ा हुक्म। कई लोग इन्हें हुक्म फर्ज को भी हुक्म अजीम ही बनाए जाते हैं, बहुत तेरे स्कॉलर्स और पादरी और खुदाम। हुक्म अजीम क्या है? तो अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, ताकत, अकल से खुदावंद खुदा से मोहब्बत रख और अपने पड़ोसी से अपनी मानिद मोहब्बत रख। इसमें नाचने का जिक्र है कहीं द ग्रेट कमांड में? और दूसरा जो हुक्म फर्ज है, यानी कि हमारी जिंदा रहने की वजह क्या है, वो मत्ती लास्ट चैप्टर में आप पढ़ते हैं, जहां पर लिखा कि सब कौमों में जाओ और उन्हें बाप और बेटे और उनको उसके नाम से बपतिस्मा दो और उन्हें शागिर्द बनाओ। ये हुक्म फर्ज है, ये हुक्म अजीम नहीं है, ये फर्ज है। हुक्म अजीम में और हुक्म फर्ज में फर्क है। तो इनमें कहीं नाचने का जिक्र है? कहीं नाचने का जिक्र है? तो अजीजों सोचिए, समझिए इस बातों को। क्यों अपनी नस्लों को बर्बाद कर रहे हैं? क्यों अपने बच्चों का गला घोंट रहे हैं? क्यों अपने बच्चों को बालीम देवता के आगे डाल रहे हैं? क्यों अपने बच्चों को बाल देवता के आगे डाल रहे हैं जलने के लिए? क्यों अपने बच्चों को अंगारों के ऊपर डाल रहे हैं सड़ने के लिए? क्यों अपने बच्चों को दोजख में डाल रहे हैं मरने के लिए? क्यों अपने बच्चों को दूसरी आग में डाल रहे हैं? क्यों अपने बच्चों को आप ऐसी आग की झील में डाल रहे हैं जहां से उनकी वापसी नहीं है? क्यों अपनी नस्लें बर्बाद कर रहे हैं? किसके कहने पे? स्कॉलर के कहने पे? किसके कहने पे? खुदाम के कहने पे? किसके कहने पे? चरवाहों के कहने पे? इन ऐसे चरवाहों की औकात क्या है? बाइबल पढ़िए, आपको पता चलेगा। इन्हें गूंगे कुत्ते कहा गया।
انہیں سور کہا گیا، انہیں سانپ کے بچے کہا گیا، انہیں بھیڑ کی شکل میں بھیڑیے کہا گیا، انہیں جھوٹے نبی کہا گیا۔ انہاں دا ایک ہی حل ہے، جنہاں تو بچن لئی اے شیر ببر دی ماں نے تہاڈیاں روحاں نو پھاڑن لئی تیار نے۔ ایک ہی حل ہے بچنے کا، ایک ہی حل ہے بچنے کا، کلام خدا پڑھ لو، کلام خدا پڑھ لو، خدا کو پڑھ لو، یہوہ کو پڑھ لو، روح القدس کو پڑھ لو۔ آپ اور آپ کی نسل مبارک ہیں۔ جے مسیح کی، خدا آپ کے ساتھ ہو۔